अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नमाज पढ़ने का प्रैक्टिकल तरीका हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले 2 रकात किस तरह पढ़ी जाती है, सुन्नत ही सही या फ़र्ज़ ही सही बता दूंगा। 2 रकात किस तरह पढ़ी जाती है और 4 रकात किस तरह पढ़ी जाती है, ये हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले कोई भी नमाज हो, मिसाल के तौर पर अभी असर का वक्त है तो असर का ही नमाज सही, और फ़र्ज़ नमाज अगर पढ़ना है तो सबसे पहले तो नियत करेंगे कि मैं असर की फ़र्ज़ नमाज पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। 4 रकात कहना है तो कह सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं। नियत करने के बाद सबसे पहले तकबीर कहेंगे, यानी कि अल्लाहु अकबर कहते हुए कानों तक हाथ उठाएंगे और हाथ उठाकर नाफ के नीचे हाथ बांध लेंगे। ये हम लोग तकबीर कहते हुए किए हैं, यानी कि अल्लाहु अकबर कहते हुए, ठीक है। अब उसके बाद सना पढ़ेंगे, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये सूरतुल फातिहा है, पूरा पढ़ेंगे। उसके बाद एक सूरह मिलाएंगे, कोई भी सूरह मिला लेते हैं, तब्बत यदा ही मिला लेते हैं। सूरह मिलाने के बाद रुकू में जाएंगे, अल्लाहु अकबर कहते हुए जाइए, अल्लाहु अकबर। रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 बार। उसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े होंगे और खड़े रहकर पढ़ेंगे रब्बना लकल हम्द, और भी पढ़ सकते हैं हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी बैरकैफ। कम से कम समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द, खड़े हो गए अच्छी तरह से। अब सजदे में जाएंगे, अल्लाहु अकबर कहते हुए अल्लाहु अकबर, सजदे में चले गए। सजदे में जो सजदे की तस्बीह है उसको पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला 3 बार। उसके बाद अल्लाहु अकबर, इस तरह बैठ जाएंगे। अब यहाँ पर फौरन दूसरी सजदा नहीं करना है, बल्कि थोड़ा सा रुके, कम से कम 3 सेकेंड रुक जाए। इस रुकने में भी आप कुछ दुआ पढ़ सकते हैं जो हदीस से साबित है, जैसे कि अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली, इसको 3 बार पढ़ ले। या तो आप पढ़िए अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना व अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदिनी वाफ़नी वरज़ुक़नी, कुछ भी पढ़ लीजिए याद है तो। और अगर याद नहीं है तो चुपचाप 3 सेकंड बैठे रहे। उसके बाद दूसरी सजदा करें, अल्लाहु अकबर। सजदे की तस्बीह जैसा कि बता दिए, सुबहान रब्बियल आला 3 बार। पढ़ने के बाद आप दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएंगे, अल्लाहु अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे, हाथ बांध लेंगे। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पूरा पढ़ेंगे, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक सूरा मिला लेंगे, कुल हुवल्लाहु अहद ही सही मिला लिए। इतना करने के बाद फिर रुकू करेंगे, अल्लाहु अकबर। रुकू में जाने के बाद रुकू की जो तस्बीह है सुबहान रब्बिल अज़ीम 3 बार पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद खड़े हो जाएंगे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना वलकल हम्द। उसके बाद अब सजदे में जाएंगे, अल्लाहु अकबर। सजदे की तस्बीह जैसे कि बता दिए 3 बार पढ़ना है। फिर उसके बाद अल्लाहु अकबर कह के बैठना है। बैठकर यहाँ पर 3 सेकंड रुकेंगे, यानी कि बॉडी को पूरा खुशू खुशू के साथ बॉडी को पूरा जहाँ अपने अपने जगह में बैठ जाने देंगे, आराम करने देंगे। तो 3 सेकंड के बाद फिर दूसरी सजदा करेंगे, अल्लाहु अकबर। सजदे की जो तस्बीह है उसको पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कह के बैठ जाएंगे, अल्लाहु अकबर कह के बैठ जाएंगे। बैठ गए। अब यहाँ पर जो बात समझना है वो समझिए, दूसरी रकत में बैठे हुए हैं। दूसरी रकत में अगर हमको 2 रकत ही पढ़ना है, वो 2 रकत फजर की फ़र्ज हो या 2 रकत फजर की सुन्नत हो या 2 रकत नफल नमाज हो, कुछ भी हो, अगर हमको 2 रकत में ही 2 रकत ही पढ़ना है तो 2 रकत में क्या करना है हमको, सबसे पहले अत्तहियात पढ़ेंगे, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, ये पूरा पढ़ेंगे। उसके बाद दरूद शरीफ पढ़ेंगे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। उसके बाद अल्लाहुम्मा बारिक अला, ये दरूद शरीफ है, पूरा पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद कोई दुआ पढ़ना है, जो भी दुआ आपको याद है, हदीस से जो भी दुआ साबित हो, कुछ भी दुआ आप पढ़ सकते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु, इस दुआ को भी पढ़ सकते हैं और इस दुआ को भी पढ़ा जाता है खास करके। तो इस दुआ को पढ़ने के बाद सलाम फेर देंगे दाहिने तरफ, उसके बाद बाएं तरफ। कब? जब आपको 2 रकत पढ़ना है तब 2 रकत पढ़ना है तब सलाम फेर देंगे। ये 2 रकत का तरीका हो गया। लेकिन अगर आपको 4 रकत पढ़ना है तो आप क्या करेंगे, सिर्फ बैठने के वक्त सिर्फ अत्तहियात पढ़कर, सिर्फ अत्तहियात यानी कि अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, इसको पूरा पढ़ने के बाद तीसरी रकत के लिए खड़े हो जाएंगे, अल्लाहु अकबर कहकर खड़े हो जाएंगे।
اب یہاں پر آپ کو یہ سمجھنا ہے، اگر آپ فرض نماز پڑھ رہے ہیں، 4 رکعت فرض پڑھ رہے ہیں، تو صرف سورۃ الفاتحہ پڑھنا ہے، یعنی کہ الحمدللہ صرف سورۃ الفاتحہ پڑھ کر رکوع میں جانا ہے۔ لیکن اگر آپ سنت پڑھ رہے ہیں تو تیسری رکعت میں آپ کو سورۃ الفاتحہ بھی پڑھنا ہے اور ایک سورہ ملانا بھی ہے۔ اب آپ سوچ لیجئے آپ کو کیا نماز پڑھنا ہے، تو سمجھ گئے مسئلہ۔ تو فرض اگر پڑھنا ہے تو صرف سورۃ الفاتحہ پڑھیے، الحمدللہ رب العالمین آمین کہہ کر رکوع میں چلے جائیے، رکوع میں چلے جائیے۔ رکوع کی تسبیح پڑھنا ہے 3 بار، اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے کھڑے ہو جائیے، ربنا لک الحمد۔ اس کے بعد سجدے میں جائیے اللہ اکبر کہتے ہوئے، سجدے میں جائیے اللہ اکبر کہتے ہوئے، پھر سجدے کی جو تسبیح ہے 3 بار پڑھنا ہے، پھر اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جانا ہے، آرام سے بیٹھنا ہے 3 سیکنڈ، پھر دوسری سجدہ کرنا ہے اللہ اکبر کہہ کر، 3 بار تسبیح پڑھنا ہے رکوع کی، سجدہ کی۔ اس کے بعد چوتھی رکعت کے لیے ہم لوگ، اچھا 1 منٹ، یہ جو تیسری رکعت ہے، اگر ہم لوگ مغرب کی نماز پڑھ رہے ہیں فرض، تو تیسری رکعت میں بیٹھ جائیں گے، اور بیٹھنے کے بعد پھر وہی آپ کا تشہد پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنا ہے، دعائے معصورہ پڑھنا ہے، سلام پھیر دینا تیسری رکعت کے۔ لیکن ہم کو چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہونا ہے، تو ڈائریکٹ کھڑا ہونا ہے، ڈائریکٹ کھڑا ہو جائیے چوتھی رکعت کے لیے۔ یہ ڈائریکٹ کھڑا ہونا ہے چوتھی رکعت کے لیے، کیونکہ تیسری رکعت میں ہم لوگ کو بیٹھنا نہیں ہے۔ چوتھی رکعت میں ہم لوگ کیا کریں گے، اگر فرض نماز ہے تو صرف سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے، اگر سنت نماز ہے تو کوئی ایک سورہ ملانا ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح کر کے پھر رکوع کریں گے، رکوع میں جائیے، رکوع میں جائیے، رکوع میں جانے کے بعد رکوع کی تسبیح پڑھیں گے۔ اچھا رکوع میں جانے کے وقت اللہ اکبر کہنا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، رکوع میں جانے کے بعد تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی العظیم 3 بار پڑھنے کے بعد جب کھڑا ہوں گے تو کہیں گے سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا ولک الحمد۔ اتنا کہنے کے بعد پھر ہم لوگ سجدہ میں جائیں گے، اللہ اکبر، سجدے میں جا کر 3 بار تسبیح پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر اٹھ جائیں گے، 3 سیکنڈ بیٹھیں گے، بدن کو آرام دیں گے، پھر دوسری سجدہ میں جانے کے وقت اللہ اکبر کہہ کر جائیں گے، 3 بار تسبیح پڑھ کر، یہ ہم لوگ چوتھی رکعت ہے تو 3 بار تسبیح پڑھ کر ہم لوگ بیٹھ جائیں گے، بیٹھ گئے۔ اب یہ میرا آخری رکعت ہے، وہ سنت ہو یا فرض ہو، یہ میرے آخری رکعت ہے، چوتھی رکعت۔ اب یہاں پر ہم لوگ تشہد پڑھیں گے، التحیات للہ پورا پڑھیں گے، درود شریف اللہم صلی علی پورا پڑھیں گے، اللہم بارک علی پورا پڑھیں گے۔ اس کے بعد کوئی دعا پڑھیں گے، اللہم انی ظلمت نفسی، اس دعا کو پورا پڑھیں گے۔ اتنا کرنے کے بعد سب سے پہلے داہنے طرف سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس کے بعد بائیں طرف سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اس طرح نماز مکمل کیا جاتا ہے۔ پھر سے ایک بار بتا دوں کہ اگر آپ کو 2 رکعت نماز پڑھنا ہے تو دوسری رکعت میں بیٹھ کر سب کچھ پڑھ لیں، یعنی کہ التحیات پڑھیے، درود شریف پڑھیے، دعائے معصورہ پڑھیے، دونوں طرف سلام پھیر دیے، نماز ختم، یہ دوسری رکعت۔ لیکن اگر آپ کو تیسری رکعت 3 رکعت پڑھنا ہے تو دوسری رکعت میں صرف التحیات پڑھ کر کھڑے ہو جائیے، تیسری رکعت جس طرح آپ کو پڑھنے کو بتایا گیا پڑھیے، تیسری رکعت میں بیٹھ جائیے، کیونکہ آپ کو 3 رکعت پڑھنا ہے، تیسری رکعت میں بیٹھ کر، جیسے کہ مغرب کی نماز ہوتی ہے تو تیسری رکعت میں بیٹھ کر آپ کو التحیات پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنا ہے، دعائے معصورہ پڑھنا ہے، سلام پھیر دینا ہے۔ لیکن اگر آپ کو 4 رکعت کی والی نماز پڑھنا ہے تو تیسری رکعت میں بیٹھنا نہیں ہے، کیونکہ دوسری رکعت میں تو آپ بیٹھ گئے، دوسری رکعت میں بیٹھ گئے، تیسری رکعت پڑھے، تیسری رکعت کا رکوع کیے، سجدہ کیے، سجدہ 2 سجدہ کرنے کے بعد فوراً چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہونا ہے، مطلب تیسری رکعت کمپلیٹ کرنے کے بعد چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہونا ہے، بیٹھنا نہیں ہے جب آپ کو 4 رکعت پڑھنا ہے، جیسے کہ ابھی بتائے۔ تو چوتھی رکعت کے لیے کھڑا ہو جائیں گے، پھر رکوع کریں گے، پھر سجدہ کریں گے، سجدہ کرنے کے بعد 2 سجدہ کرنے کے بعد اس طرح بیٹھ جائیں گے، بیٹھنے کے بعد پھر وہی التحیات پورا پڑھنا ہے، درود شریف پورا پڑھنا ہے، دعائے معصورہ پورا پڑھنا ہے، اس کے بعد دائیں طرف سلام اور بائیں طرف سلام، اس طرح نماز مکمل کیا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔